अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह पाक हमेशा आप सबको ऐसे ही खुश रखें, सलामत रखें। नाजरीन, आज पाकिस्तान की बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत आवाज़ में एक बयान लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये जो शख्सियत हैं जिनका ये बयान है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा अंदाज़ है इनके बयान करने का, और अल्लाह पाक ने माशाल्लाह इनको बहुत ही खूबसूरत आवाज़ अता फरमाई है। और वो शख्सियत हैं पीर अजमल रज़ा कादरी साहब। नाजरीन, बहुत ही खूबसूरत तकरीर है, बहुत ही खूबसूरत बयान है, लिहाजा कोशिश यही करें कि वीडियो पूरी देखें। वीडियो को आगे बढ़ाते हुए पीर साहब का बयान शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर ऐसी अच्छी इस्लामी वीडियो आप तक पहुँच सके। बाप बेचारा एक गलती पर बच्चा करता है तो वो जाता है, दूसरी करता है तो जाता है, तीसरी जगह भी उसके हिस्से की माफी मांगने जाता है, बड़ा कुछ करता है। फिर एक वक्त आ ही जाता है कि जब बाप मजबूर हो के अखबार पे इश्तिहार देता है कि मैंने इसे आग कर दिया है, अब मैं इसके स्याह सफेद का मालिक। क्या ख्याल है आपका? पहली गलती पे अब्बा जी ऐसे कर देते हैं जी, दूसरी पे करते होंगे। कब करते हैं? जब बोले जब हद हो जाती है। और एक दो इश्तिहार नहीं होते। आप सवेरे अखबार खोलें, अखबार के अंदर के सफात का मुताला करें तो शायद दर्जनों इश्तिहार होते हैं आंखनामे के। भाई किस बाप का दिल करता है कि वो बेटा जिसके लिए उसकी उम्मीद है कि कल मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, वो लिख के दे दे कि मेरा रिश्ता ही कोई नहीं बेटे के साथ? किसका दिल करता है? और फिर यहां तक नहीं होता, बल्कि आप कानून जानने वाले लोगों से कभी पूछें, वो आंखनामा लोग अदालतों में जमा कराते हैं, कहते हैं जी मैंने तो अखबार में निकाल दिया, मेरा इसके साथ कोई ताल्लुक है। अम्मा कहती है मेरा कोई रिश्ता नहीं। क्यों? कब होता है ऐसे? जब बच्चा हद कर दे, जब बच्चा 1 2 3 4 गलतियों पे ऐसा, अल्लाह भी बंदे को सजा देता है। लेकिन कब? जब बंदा बाज ही ना आए, बंदा तौबा करे ही ना, रुजू ही ना करे, सोचे ना कि मुझे अल्लाह की बारगाह में जाना चाहिए। हम लोग अपना एक ज़हन बना के जिंदगी गुजारते हैं, एक ज़हन बना के, बल्कि लोग गुनाहों के नाम बदल बदल के वक्त गुजारते हैं। हम अपने नफ्स का बुत बना के सारा वक्त उसी की पूजा पे माज़ अल्लाह लगा देते हैं। बस ये ठीक है, ये ठीक है और ये ठीक है, चौथी बात सही कोई नहीं। इसी के अंदर हम उलझे रहते हैं मेरे भाई, रहमत इलाही का गलत तस्वर अपनाते हैं। ओ मेरे भाई, किसी बंदे की मजबूरी तो माफ होती है, लेकिन अगर कोई जानबूझ के ज्यादती करे तो वो माफ, उसकी माफी, जिस बच्चे को पता हो ना उस्ताद को कि इसके वाकई घर में फौतगी हो गई थी, उस्ताद उसे सलाह नहीं देता। जिसका पता हो कि वाकई ये बीमार था तो उस्ताद उसे क्लास में खड़ा नहीं करता। जिसका पता हो कि ये ज्यादती कर रहा है, जानबूझ के कर रहा है, उस्ताद उसे डंडों से मारता है और ज़्यादा मारता है, कहता है तू नालायक है, तू जानबूझ के करता है। मेरे भाई, अल्लाह की रहमत है, हर एक पे बरसती है, लेकिन एक बंदा खड़ा ही हो जाए रब के मुकाबले में, वो ना नमाज पढ़े, ना मस्जिद आए, ना कोई काम करे, ना वो दीन की तरफ तवज्जो करे, ना वो कभी अल्लाह से इस्तिगफार करे, ना वो कभी जायज काम की तरफ तवज्जो करे, सारी जिंदगी हराम इकट्ठा करे, नाजायज करे, तो अब तूने हद कर दी। तेरे पास गजब आया नहीं, बल्कि तूने गजब को आवाज दी है। तूने अल्लाह के गजब को, बोलिए, अल्लाह के गजब को, गजब होना और होता है और गजब को आवाज देना, बोलिए, गजब को आवाज देना, इनमें फर्क है मेरे भाई, याद रख। हम आवाज देते हैं गजब को, गजब होता नहीं। देखे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये हदीस आपने याद रखनी है, ये याद रखनी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना बहुत कम लोगों को बेवकूफ कहा है। हमारे जमाने में तो आम लफ्ज है ना बेवकूफ कहना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कम लोगों को बेवकूफ कहा। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल की हदीस है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो अहमक है, वो बेवकूफ है। नबी पाक फरमा रहे हैं। और मैंने कहा कम लोगों को हुजूर बेवकूफ कहते थे? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो बंदा बेवकूफ है जो सारा दिन अल्लाह की नाफरमानी करता है और फिर भी रब की रहमत की उम्मीद करता है, तो बेवकूफ है। सुबह से शाम तक लगा हुआ है, मैंने नहीं अल्लाह माननी, मैंने नहीं तेरी माननी, माज अल्लाह मैंने नहीं माननी। शाम होती है तो कहता है अल्लाह बड़ा मेहरबान है, बख्श देगा। तू बेवकूफ है, तू बेवकूफ है। तू बताना क्या मजबूरी थी नमाज ना पढ़ने की? किसने तुझे गन पॉइंट पे कहा था हराम खाने को? और फला आदमी की तूने गीबत की तो तेरा उसमें क्या फायदा था? ये जो तूने सिर्फ 10 बंदों को हंसाने के लिए झूठा लतीफा सुनाया, इसमें तेरा क्या नफा था? तू सुबह से शाम तक नाफरमानी करता है, शाम को कहता है अल्लाह करीम है माफ कर देगा, अल्लाह मेहरबान है माफ कर देगा। उस्ताद मेहरबान होता है कि नहीं? फेल क्यों करता है इम्तिहान में? बोले उस्ताद बाप होता है ना, उसका दिल करता है शागिर्द फेल हो जाए, तो क्यों करता है? लेकिन शागिर्द ने ज्यादती की, उसने पढ़ा नहीं,
اس نے, میں نے کہا باپ آق نامہ لکھواتا ہے, مجبور ہو کے لکھواتا ہے نا. او بھائی یاد, بڑی پیاری مثال ملا رومی لکھتے ہیں, کہتے ہیں میرے گاؤں کی ایک بی بی تھی, اس بی بی نے ایک بچڑا پالا ہوا تھا. دیہاتوں میں نا بوڑھی مائیں بچڑے کو پیڑا دیتی تھی اور نام بھی رکھ لیتی تھی, کسی نے مٹھو نام رکھا ہوتا تھا, کسی نے کوئی نام. کہتے ہیں ماں نے بچڑا رکھا ہوا تھا, اماں اس کو آواز دیتی تو بچڑا دوڑا آتا, اماں اس کو پیڑا کھلاتی. بچڑا بڑا پیارا تھا, جوان ہو گیا. اماں اس لیے بچڑا پال رہی تھی کہ جب بچڑا بڑا ہو جائے گا تو ہال کے اندر بچے اسے لگائیں گے, کھیتی میں ہال چلائیں گے. بچڑا بڑا ہو گیا, اماں کے بیٹے کہنے لگے اماں لا, تو نے بڑا کھلا پلا لیا, اس سے کوئی کام لیتے. ہال کے آگے لگایا تو کہنے لگا میں نے تو نہیں چلنا. اماں کے پاس آئے, کہنے لگے یہ نہیں چلتا. اماں کہنے لگی چلو ٹائم دو تھوڑا, سمجھ جائے گا. پھر موقع دیا, پھر آئے, کہ اماں کو ہم نے اس کے ناک میں نکیل بھی ڈال دی ہے لیکن اب بھی یہ حل میں چلنے کو تیار ہے. مولا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں پھر کہا اماں سے, اماں کہنے لگی چلو تھوڑا ٹائم اور دے دو, سیانا ہو جائے گا. تھوڑا ٹائم اور دیا, ڈنڈے بھی مارے لیکن وہ سیانا ہونے کو تیار ہے. اب اماں کے پاس آئے تو اماں مجبور ہو گئی, دل نہیں کرتا تھا. کہنے لگی جاؤ پھر کسائی کے ہاتھ بیچ ڈالو. وہ گیا کسائی کے پاس, اسے کاٹا گیا, اس کی کھال اتاری گئی, اس کے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے کھا گئے لوگ. وہ مار ہو رہی تھی, لوگوں نے اماں سے کہا تجھے تو بڑا پیارا تھا, تو نے کٹوا کو دیا. تو اماں کہنے لگی پیارا تو بڑا تھا پر مانتا نہیں تھا. پیارا بڑا تھا, کاش بات مانتا, مقصد پورا کرتا تو کبھی بھی کاٹا. بھائی رب کریم نہیں چاہتا بندہ دوزخ میں جلے, اللہ کی رحمت نہیں چاہتی جہنم میں جلے, پر بندہ مانتا ہی نہیں, یہ تیار ہی نہیں ہوتا. یہ سویا ہوا ہے سویرے, یہ وہ گپے لگا رہا ہے عصر کے وقت چوراہے پہ کھڑا ہے, نماز پڑھنے نہیں آیا. اس نے ساری زندگی میں درجنوں لطیفے سیکھ لیے, ہزاروں کہانیاں سیکھ گیا, قرآن پاک پڑھنا نہیں سیکھا. اس نے زندگی کی ہر چالاکی سیکھ لی ہے, نہیں سیکھی تو اپنے رسول کی حدیث نہیں سیکھی, نہیں سیکھا تو دین کی ضروری باتوں کو نہیں سیکھا. اب رب کی رحمت تو نہیں چاہتی کہ بندہ جہنم میں جائے, وہ تو مہربان ہے, لیکن رب کریم کا قانون کا تقاضا یہ ہے کہ جو احکام پورے نہیں کرے گا اسے پھر دوزخ میں ڈالا جائے گا. تو ہمارے بزرگ فرمایا کرتے تھے اصل بات یہ ہے کہ اللہ نہیں مسلمان کو دوزخ میں ڈالنا چاہتا, مسلمان اپنی مرضی سے چھلانگے لگا رہا ہے, یہ خود چھلانگے لگاتا ہے, یہ باز نہیں آتا. آپ یقین کریں بڑی ذمہ داری کے ساتھ, بڑے خلوص کے ساتھ اور بڑی دیانتداری سے تجربے کی بات عرض کرتا ہوں, ہمارے بہت سارے گناہ ایسے ہیں جن گناہوں کا ہماری دنیا داری کو بھی کوئی فائدہ نہیں, کوئی فائدہ نہیں ہماری دنیا کو بھی اس غلطی کا. میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ دوست؟ کچھ گناہ ایسے, ایک تو ہوتا ہے کہ دنیا کا کوئی فائدہ ہو, اس گناہ میں ہماری دنیا کا بھی کوئی فائدہ. جو آدمی جھوٹے لطیفے سناتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ کوئی فائدہ نہیں اسے, لوگ 10 منٹ ہنستے ہیں اور باہر جا کہتے ہیں یار یہ تو کوئی غیر سنجیدہ آدمی, عقل ہی نہیں. کیا فائدہ کمایا اس نے, کیا نفع لیا اس نے؟ جو آدمی بڑھ بڑھ کے باتیں کرتا ہے, 2 4 5 10 آدمیوں کی غیبت کر جاتا ہے, لوگ کہتے ہیں یار بڑا چغل خور ہے. کیا کمایا اس نے زندگی میں؟ کچھ حاصل کر لیا اس نے؟ ہمارے بہت سارے گناہ میرے بھائی وہ ہیں جن کا ہماری دنیا کو بھی کوئی فائدہ نہیں. تو کیوں نہ ہم ان گناہوں کو چھوڑ دیں تاکہ ہمارے دین کو تو فائدہ ہو جائے, دین کو تو فائدہ ہو جائے. صرف زبان کے ذائقے ہیں, کچھ دیر کے لیے ہماری طبیعت کے تقاضے ہیں, 10 منٹ کی مسکراہٹ ہے جس کے لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون توڑتے پھر جا رہا ہوں. میرے حبیب کریم علیہ السلام نے مسلمان کو کہا ہے کہ تیرا رب تو چاہتا ہے کہ بس تو آ جا, وہ تجھ پہ رحمت نازل کر دے گا. آنا تو شرط ہے کہ نہیں, آنا تو شرط ہے کہ نہیں. اچھا چلیں یہ بتائیں, جو آدمی 1 سے لے کر 31 تاریخ تک ڈیوٹی کرے اس کو تنخواہ لینے جانا پڑتا ہے کہ تنخواہ گھر آ جاتی ہے؟ بول کے بتائیں. پھر بھی جانا پڑتا ہے, کہ میں نے ڈیوٹی پوری کی ہے, پھر بھی جانا پڑتا ہے. ڈیوٹی پوری کرنے کے باوجود تجھے تنخواہ لینے, اور ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کہا جائے ابھی آئی نہیں کل آنا, ہو سکتا ہے یہ بھی کہا جائے پرسوں آنا, یہ بھی ممکن نہیں کہ فوراً او خدا کے بندے تو آتا ہی نہیں خدا کی رحمت لینے, تو اس کے گھر کی طرف رجوع ہی نہیں کرتا, تو توجہ ہی نہیں کرتا, تو کہتا اللہ مہربان ہے. بھائی مہربان تو ہے, تو رحمت لینے آیا ہے, تو نے کو بہانہ بنایا اس کی رحمت کا. اللہ کی رحمت قیمت نہیں مانگتی, بہانہ مانگتی ہے. پر بتانا تیرا کو بہانہ ہے کہ نہیں. میرے نبی کریم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا رب قیمت کا سوال اور نہیں مانگتا. یقین کریں نہیں مانگ, بندے قیمت مانگتے ہیں. آپ 100 دفعہ مسکرا کے بات کریں, ایک دفعہ نہ کریں تو کہتے ہیں مولوی صاحب امیر ہو گئے, اب تو صحیح سلام بھی نہیں لیتے. ایک دفعہ ہو سکتا ہے بیچارہ پیٹ میں درد ہو رہی ہو سکتا ہے گھر کی کو بہت بڑی ٹینشن ہو سکتا ہے کوئی مجبوری ہو. بندے ہمہ وقت قیمت مانگتے ہیں, ہمہ وقت آپ تندرست ہیں, ہر وقت آپ قیمت ادا کرتے ہیں تو لوگ راضی ہیں.
लेकिन रब कहता तू कोई कीमत ना दे, कोई बहाना ही बना ले, तेरा रब तुझसे राजी हो जाएगा। सुने, बड़ी प्यारी हदीस, बड़ी खूबसूरत हदीस, कंजुल माल में दीगर कुतुब हदीस में है। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कि बाबा जी नबी पाक की बारगाह में आए और जब वो वापस जाने लगे तो मैंने उम्र पूछी तो उम्र थी 96 साल। कहते हैं बुजुर्ग जब आए ना तो ये भवें जो है ना उनकी सफेद होके तो यूं आंखों पे आ गई। बड़ी छड़ी बाबा जी ने पकड़ी हुई और दोनों हाथ पकड़ के ना छड़ी के ऊपर झुके हुए हैं एक जानिब, कुर्बान जाऊं। कहते हैं जब वो बुजुर्ग मस्जिद में दाखिल हुए तो मेरे रसूल ने खड़े होकर इस्तकबाल फरमाया, खड़े हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़ के बाबा जी को बाजू से पकड़ा और बिठाया। हुजूर बैठ गए। कहा बुजुर्गों कैसे आए हो? तो कहते हैं वो बाबा जी बात करते तो आंख खोल के पहले हुजूर का चेहरा देखते, फिर वो बात करते तो उनके लबो लहजे के अंदर बड़ी परेशानी, बड़ी तकलीफ, बड़ी मायूसी। अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह, हुजूर जिंदगी सारी गुनाहों में बीत गई है, हुजूर गलतियां ही गलतियां, याद माजी अजाब है, यार अब छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। अल्लाह के रसूल बड़ी लंबी फहरिस्त है, पाप ही पाप है, काले से दफ्तर है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पलट के देखता हूं हुजूर मुझे नेकी दिखाई नहीं देती। हुजूर इस उम्र में आपका एक सहाबी मिला है, उसने बात समझाई है तो थोड़ा ख्याल आया है, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरा वजूद बेकार हो गया है, हुजूर बूढ़ा हो गया हूं। तीन बातें कही बुजुर्गों ने और निराली कही। कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अब तो मेरी कमर भी सीधी नहीं होती कि मैं नमाज ही सही अदा कर सकूं, बूढ़ा हो गया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरे अंदर ताकत नहीं कि मैं मेहनत मजदूरी करके सदके और खैरात दे सकूं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मैं तलवार लेके जिहाद भी नहीं कर सकता, हुजूर ना मैं लंबी नमाजें पढ़ सकता हूँ, आका ना मैं सदकात और खैरात दे सकता हूँ, महबूबा ना मैं दीन के लिए कोई जिहाद कर सकता हूँ। बेकार वजूद है, बेकार बेकार वजूद को तो घर वाले बर्दाश्त नहीं करते, बच्चे दुआ करते हैं या अल्लाह अब्बा जी को पर्दा दे दे, अम्मा को पर्दा दे दे, बेकार हो गया हूं और आज आया हूं तो मुझ बेकार को मेरा रब कबूल कर लेगा। आज कलमा पढ़ूं तो बेकार हूं, किसी काम का नहीं, ना नमाज ना सदकात ना जिहाद, कबूल कर लेगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जैसे बरसात में बारिश की झड़ी लगती है, यूं मुस्तफा की आंखों से झड़ी लग गई। हुजूर खुल के रोए, खुल के। और मेरे हबीबे पाक ने फरमाया बुजुर्गों बड़े मुजाहिद हैं, दीन के लिए जिहाद करने वाले बड़े हैं, रब करीम को आपकी तलवार की इतनी हाजत नहीं। और फरमाया उसके खजाने कोई खाली तो नहीं कि आप ही गोया सदका देंगे तो भरे जाएंगे। और फरमाया फिर रब करीम की शान में इजाफा नहीं करती इबादतें, वो तो बंदे को नफा देती है। मैं बुजुर्गों ना आप जिहाद करें ना आप सदकात दे, ना लंबी नमाजें पढ़े, आप सिदक दिल से आ जाए, अल्लाह के रसूल का वादा है रब आपको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमा देगा। आना तो शर्त है कि नहीं, आए तो सही ना, पहुंचे तो सही, आ गए उसको नहीं आदत सदकात तो खैरात की जिहाद की तबलीग, आए तो सही ना। मेरे हबीब ने फरमाया बंदा जब रो के कहता है ना या अल्लाह गलती हो गई माफ कर दे, फरमाया मेरा मालिक उसे फौरन ही माफ फरमा देता है। तू आ तो सही, तू आता ही नहीं, तू आ ही नहीं रहा, तू घर में बैठा हुआ है, तू सोया हुआ है, तू दुकानदारी कर रहा है, तू पैसे गिन रहा है, तू आया ही नहीं, आ तो सही। बल्कि मेरे नबी पाक फरमाते हैं जब अल्लाह पाक का भागा हुआ गुलाम आता है फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, ज्यादा राजी होता है। तो आ तो सही, पहुंच तो सही। बल्कि सूफिया तो और बात करते हैं, वो कहते हैं तो कभी भूल के भी रब रब करे तो अल्लाह तो उसे भी कबूल कर लेता है, भूल के। मुल्ला रूमी कहते हैं बनी इस्राइल का बंदा है, सनम पत्थर को कहते हैं, बुत को कहते हैं, बुत के सामने खड़ा है और सारी रात कहता है या सनम या सनम या सनम, ऐ पत्थर ऐ बुत, सारी रात पुकारता रहा। रात गहरी हो गई, नींद का गलबा थक गया, सोने के करीब आया तो गलती से मुंह से निकल गया या समद, या सनम की जगह निकल गया। रब करीम ने फरमाया जिब्रील दौड़ के जा, जो मांगता है इसे दे दे। हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं मौला भूल के तेरा नाम ले रहा है, भूल के ले रहा है। तो रब करीम ने फरमाया चल नाम तो मेरा ही ले रहा है ना, मेरा ले रहा है ना, या अल्लाह वो। अल्लाह करीम ने फरमाया झूठे के सामने सारी रात का खड़ा है, सारी रात का पुकार रहा है, उसे कुछ नहीं मिला तो सच्चे का नाम लिया है, अगर मैं भी कुछ ना दूं और बुत में और मुझ में फर्क क्या रह जाएगा। जा जो मांगता है झोली भर के दे, नाम तो लिया है ना। ओ भाई तू बहाना तो बनाना, आ तो सही ना, तू यहाँ आ जा, पहुंच जा, आ जा, बस बैठ जा, उसकी बारगाह नाज में हाजिर तो होना, तुझे फुर्सत ही नहीं। तू यारों के लिए टाइम निकालता है, बाजारों के लिए टाइम निकालता है, गलियों के लिए टाइम निकालता है, चौकों चौराहों के लिए टाइम निकालता है, हफ्ते में एक दिन होटलिंग के लिए भी जाता है, लेकिन कभी छुप के दो नफलों की तुझे तौफीक नहीं होती। और मैं कई दफा कह चुका हूं जिस बंदे को बगैर इबादत के रिज़्क ज्यादा मिलने लग जाए उस पर आजमाइश होती है रब करीम की।
اللہ فرماتا ہے اس کو پیسے دو، اسے آنے نہ دینا، اس کو چل پیسے دوڑ جا۔ لوگ سمجھتے ہیں میں بڑا ذہین و عقل مند ہوں، دیکھو میں اپنی ہوشیاری سے چلاکی سے آگے نکل گیا، تو آزمائش ہے، یہ تو آزمائش ہے رب کریم کی طرف سے، یہ تو اس کی خفیہ تدبیر ہے میرے بھائی۔ اس کی بارگاہ ناز تک جو آ گرا، آنا تو ہماری ذمہ داری ہے کہ نہیں، پھر اس کی رحمت آگے بڑھ کے استقبال کر لیتی ہے، پھر اللہ کا فضل اس کو تھام لیتا ہے اس بندے کو۔ اور خدا کی رحمت کتنی زیادہ ہے، میرے حبیب کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں ایک حصہ اللہ نے دنیا میں نازل کیا ہے، کتنا؟ ایک حصہ۔ فرمایا یہ جو ماں بیٹے سے پیار کرتی ہے، باپ بیٹے کے لیے مزدوری کرتا ہے، یہ جو بہن بھائی کے لیے روتی ہے، یہ جو بیوی شوہر کے لیے دعا مانگتی ہے، یہ جو بچے ماں باپ سے پیار کرتے ہیں، فرمایا یہ اس ایک رحمت کا نتیجہ ہے، ایک رحمت کا نتیجہ۔ تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ وہ 99 کدھر ہے؟ نبی پاک نے فرمایا رب کریم نے سنبھالی ہوئی ہے، قیامت کے دن تمہیں عطا فرمائے گا۔ ابھی تو ایک نازل کی ہے، ابھی اللہ نے۔ ایک بزرگ تھے ہمیں تفسیر پڑھایا کرتے تھے، تفسیر کے استاد تھے، میں نے ان سے ایک دن کہا، میں نے کہا حضرت صاحب کچھ باتوں میں نا میں اڑ جاتا ہوں، میں اپنے آپ کو اتنا لائق نہیں سمجھتا، تو کہیں کہیں نا ذہن الجھ جاتا ہے، تو کبھی الجھ جاتا ہوں، ایک سوال کئی دنوں کا ہے، اصول تفسیر کا مسئلہ ہے، تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں بزرگ کہتے ہیں جو کتابوں سے نہیں ملتی، صرف سینوں سے ملتی ہیں، کورس تو فقط لفظ ہی سکھاتے ہیں، یہ آدمی ہے جو آدمی بناتے ہیں۔ میں نے کہا صاحب یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہاں بھی صاحب وہاں بھی صاحب، کہنے لگے جی کس طرح؟ میں نے کہا جی یہاں قبر میں بھی سوالوں کے جواب اور پھر قیامت میں بھی۔ مجھے کہنے لگے جاؤ امام راضی کی تفسیر اٹھا کے لاؤ، میں تفسیر ان کے سامنے لا کے رکھی، تو کہنے لگے یہ سیدنا یوسف علیہ السلام کا واقعہ ذرا دیکھو تفسیر یوسف میں، اس میں ایک عجیب بات لکھی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں قحط ہو گیا، تو جناب یوسف علیہ السلام نے، کیونکہ آپ اللہ کے نبی سے پہلے سے جان گئے قحط ہوگا، تو حضرت یوسف نے گندم پہلے سٹاک کر لی تھی بہت زیادہ، باقی علاقوں میں جب قحط پڑا نا، اب سب لوگوں نے